नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला आप सब पर अपनी रहमत करे और दीन की समझ बूझ जो है वो अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। लफ्ज़ी तर्जुमा। पहला पारा सूरह बकरा। वाइज़ और जब वाअदना वादा किया हमने मूसा अलैहिस्सलाम से अरबाईना 40 लैलतन रातों का। सुम्मा फिर इस्तख़ज़्तुम बना लिया तुमने इजला बछड़े को माबूद मिन बाद ही उनके बाद, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कोहे तूर पर जाने के बाद। और तुम ज़ालिमून और तुम ज़ालिम थे। कुरान में जुल्म कहा गया शिर्क को, और शिर्क करने वाला ख़ुद पर जुल्म करता, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि बाकी जो गुनाह हैं जो मैं चाहूँगा तो माफ़ कर दूँगा, मगर शिर्क के बारे में फरमाया कि ये मैं हरगिज़ माफ़ नहीं करूँगा और ये जुल्म है। फ़िरौन से जब निजात पाने के बाद जब बनी इसराइल सहराए सीना में पहुँचे, यानी जब उन्होंने समुंदर को पार करके तो सहराए सीना में पहुँचे, सहरा था, तो वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात देने के लिए 40 रातों के लिए कोहे तूर पर बुलाया, यानी उनकी शरीयत और अहकामात देने के लिए, उनके हलाल और हराम के बारे में बताने के लिए, उनकी ज़िंदगियाँ कैसे गुजरेंगी उनको बताने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर कलाम के लिए बुलाया। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए चले गए कोहे तूर पर, तो अपने पीछे हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अपने भाई को छोड़ गए कि ये गुमराह ना होने पाएँ, आप इनकी हिफाजत कीजिएगा। तो जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गए, उनके बाद उसी बनी इसराइल में ही सामरी जादूगर जो था वो भी बनी इसराइल में से था, और वो उनके साथ हिजरत करके आया था, क्योंकि वह जादूगर था और उनकी एक ज़िंदगी जो थी बनी इसराइल की, वो मुशरिक यानी कि फ़िरौन लोगों के साथ जो थी वो गुज़री थी, और जो कुछ वो देखते रहे थे उनके अंदर वो रच बस गया था वो सारा कुछ, क्योंकि वो पूजा किया करते थे, वो मुशरिक लोग थे। तो जैसे वो समुंदर पार करके जब आए तो एक कौम के ऊपर से उनका गुज़र हुआ, तो उनकी कौम ने कहा, यानी बनी इसराइल ने कहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि हमें भी एक ऐसा ही माबूद बना दें कि हम उनके पास ऐसे मुजावर बन के तो उसकी इबादत किया करें। इस्तग़फ़ार। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया कि अफ़सोस है तुम लोगों पर कि तुमने ये बात कही, क्योंकि एक इंसान की एक आदत है कि वो जिस माहौल में रहता है उसी माहौल में वो ढल जाता है और उसी में वो खुश रहता है। तो उन्होंने कहा कि हमें ऐसे ही एक माबूद बना दें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया, और उसके बाद जब वो आगे चले और अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने पास बुलाया शरीयत देने के लिए, किताब देने के लिए, तौरात देने के लिए, तो उनके जाने के बाद जो था सामरी, उसने कहा कि तुम लोगों के पास जो ज़ेवर वगैरह हैं, लोगों के जो ज़ेवर हैं वो लाओ और मैं उनको पिघला के तुम्हें एक तुम्हारे इबादत के लिए एक माबूद बना दूं। क्योंकि वहाँ फ़िरौन के पास उन्होंने देखा था लोगों को बछड़े की भी पूजा की जाती थी, कहीं कोई बिल्ली की पूजा कर रहा है, कोई सांप की पूजा कर रहा है, यानी मुशरिक लोग थे और मुख्तलिफ़ देवता उन्होंने बनाए हुए थे। उन्होंने देखा था कि वहाँ पर बछड़े की भी पूजा की जाती थी। तो उस सामरी ने कहा कि मैं तुम्हें तुम्हारा माबूद जो है जिसकी तुम पूजा करो तो मैं वो बना देता हूँ। और उसने उसको जो ज़ेवरात थे उनके पास उन सब को पिघला कर तो एक बछड़े की शक्ल का एक उनके लिए एक बुत तैयार किया, और कुछ उसकी बनावट इस तरह से थी कि जैसे ही हवा का गुज़र उसमें से होता तो उसमें से आवाज़ आती, और वो कहता कि देखो तुम्हारा माबूद तुमसे बात कर रहा है।
مشرک کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ بے وقوف ہوتے ہیں، یہ بے عقل ہوتے ہیں، تو انہوں نے بھی یقین کیا اس بات کا کہ ہمارا معبود جو ہے وہ ہم سے بات کر رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد، یعنی کوہ طور پر جانے کے بعد، بنی اسرائیل نے سامری کے پیچھے لگ کر بچڑے کی پوجا شروع کر دی، اسی بنا پر جہاں ان کو ظالم قرار دیا گیا ہے، اور وہ صریح طور پر شرک کے مرتکب ہوئے تھے۔ سو شرک سے بڑھ کر اور کون سا ظلم ہو سکتا ہے؟ استغفار۔ سورۃ اعراف میں فرمایا موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان کے بعد اپنے زیوروں سے ایک بچڑا بنا لیا جو ایک جسم تھا جس کی گائے جیسی آواز تھی۔ کیا انہوں نے یہ نہ دیکھا کہ بے شک وہ نہ ان سے بات کرتا ہے اور نہ انہیں کوئی راستہ بتاتا ہے؟ انہوں نے اسے پکڑا اور وہ ظالم تھے۔ استغفر اللہ۔ اور جب انہوں نے اس طرح پوجا کی تو وہ 3 گروہوں میں بٹ گئے وہ لوگ۔ ایک گروہ وہ تھا جنہوں نے بچڑے کی پوجا کی، ایک گروہ وہ تھا کہ جنہوں نے پوجا تو نہیں کی تھی مگر انہوں نے پوجا کرنے والوں کو منع بھی نہیں کیا تھا، اور تیسرا گروہ وہ تھا جنہوں نے پوجا بھی نہیں کی تھی اور پوجا کرنے والوں کو منع بھی کیا تھا اس شرک سے۔ تو اس بچڑے پر انہوں نے جو پوجا کی تھی انہوں نے، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے پھر حکم دیا تھا ان کو کہ جن لوگوں نے بچڑے کو پوجا تھا ان پر حد یہ لگی تھی، فرمایا تھا، اور جو لوگ جنہوں نے پوجا نہیں کی تھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تم اپنوں کو قتل کرو گے، اور تقریباً 70,000 جو لوگ تھے وہ اس وقت قتل کر دیے گئے تھے۔ یہ حد جاری کی تھی اللہ تعالیٰ نے ان کو پاک کرنے کے لیے شرک سے۔ تو اس وقت ان کے لیے بڑا مشکل تھا اپنوں کو قتل کرنا، تو اللہ تعالیٰ نے بادلوں کا سایہ کیا ان پر، اور وہ اندھیرے میں پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اب 2 لائنوں میں کھڑے ہو گئے آمنے سامنے۔ ایک لائن وہ تھی کہ جن کو قتل کیا جانا تھا، اور دوسری لائن وہ تھی سامنے ان کے کہ جنہوں نے اپنوں کو قتل کرنا تھا۔ اور یہ سزا اس لیے تھی کہ انہوں نے جو شرک کیا ان کو تو قتل کیا جا رہا ہے، اور قتل کون کر رہا ہے؟ جنہوں نے شرک تو نہیں کیا تھا مگر انہوں نے برائی سے روکا بھی نہیں تھا، تو ان کی سزا یہ تھی کہ اپنوں کو وہ خود اپنے ہاتھوں سے قتل کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے بادل کا سایہ کیا اور اس اندھیرے میں انہوں نے اپنوں کو قتل کیا، اور تقریباً 70,000 وہ لوگ تھے جن کو اس وقت قتل کیا گیا تھا۔ تو انشاءاللہ آیات آ رہی ہیں آگے، ساتھ ساتھ ہم ان کے مطابق بات کرتے جائیں گے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ آپ ان چیزوں سے عبرت بھی حاصل کریں گے، اور آپ کو علم بھی ہوگا کہ قرآن میں کیسے کیسے واقعات ہیں اور ان میں کیا چیزیں تھیں عمل کرنے والی، جس پر کہ ہم انشاءاللہ عمل کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔